बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। आज हम बात करेंगे रात होने वाले वाक़यात के बारे में और कल की जितनी भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं जो कि इमरान खान साहब से मुताल्लिक है कि आज अब से 2 घंटे बाद जो एक पूरा खेल खेला जाएगा, या समझ लें आप कि ऐवान में वज़ीर आज़म साहब को एतमाद का वोट लेने के लिए जो एक बहुत बड़ा प्रोसेस है वो किया गया है। क्या इमरान खान के गुस्से की वजह से है, और ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि एक ही पार्टी के सदर भी हैं और वजीर आजम भी, और उन्होंने वजीर आजम के खिलाफ जो है वो एक नोटिस सर्व किया है। इस नोटिस की हकीकत क्या है और इमरान खान साहब ने सेनेट के इलेक्शन के बाद ये इकदाम क्यों उठाया? यूसुफ रजा गिलानी की शिकस्त के बाद तो उन्होंने, हमें मालूम है सेनेट में जो शिकस्त हुई है उसके बाद इमरान खान साहब ने अपने अरकान के खिलाफ जो है बहुत शदीद तरीन कार्रवाई का अंदिया दिया है और इसके ऊपर काम भी हो रहा है। इनफैक्ट इस वक्त उन्होंने ये भी बयान दिया है कि आज कौमी असम्बली के इजलास तक ही अरकान को इस्लामाबाद छोड़ने की हिदायत नहीं है, इस्लामाबाद से बाहर जाने को मना कर दिया है। इस वक्त पूरी नेशनल असम्बली की जो हालिया हुकूमत की जो पार्टी है वो इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है और चंद घंटे बाद जो है वो कौमी असम्बली में होगी। अब मैं आपको बताऊं कि इस वक्त पीडीएम ने जो रात गए इजलास का बायकॉट किया था उसका क्या स्टेटस है, और साथ साथ मैं आपको ये बताऊं कि मेजॉरिटी किसके पास है इस वक्त। अगर इमरान खान को एतमाद का वोट नहीं मिलता तो फिर क्या होगा? क्या सदारती निज़ाम आएगा, क्या कोई और इकदाम होगा? जो कि आपने देखा कि DGISI और आर्मी चीफ से भी मुलाकात हुई और उसमें बहुत देर तक कुछ अहम मामलात के ऊपर बातचीत हुई और कहा यह गया कि बॉर्डर से रिलेटेड सूरत हाल पर डिस्कस हुआ। हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं था, इसके अलावा भी कुछ चीज़ें डिस्कस हुई हैं। खैर, 6 मार्च मुल्क की तारीख का एक तहलका खेज दिन गुजरेगा और देखना यह है कि इस वक्त एतमाद का वोट किसके पलड़े पे जाएगा। मगर अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और हम आपको इसकी वजह बताते हैं। सबसे पहले तो हम आपको बताएं कि इस वक्त कौमी असम्बली में 341 अरकान है, जिसमें से हम अगर चेक करें तो इमरान खान साहब की पार्टी यानी कि PTI और उसके इत्तेहादियों की तादाद 181 है, और रेस्ट ऑफ द अपोजिशन जो कि PDM पे मबनी है उनकी जो तादाद है वो कम है। अब सिनेरियो ये है कि इस वक्त इमरान खान साहब को 172 वोट चाहिए जीतने के लिए, एतमाद का वोट हासिल करने के लिए। अपोजिशन की जो नशिस्तें हैं उसमें उनके पास 160 अरकान। ये 160 अरकान अगर कल नहीं भी आते तो हुकूमत के पास वाज़े नुमाइंदगी है, मतलब वाज़े अक्सरियत है एतमाद का वोट हासिल करने के लिए। अब सिनेरियो ये है कि इस वक्त हमें ये भी देखना है कि जो इमरान खान साहब ने जो बताया आज जो पार्लियामेंट रात में जो रात गए गुजरे पार्लियामान का जो इजलास हुआ, पार्लिमानी कमेटी जो उनकी थी PTI की, उसमें उन्होंने इस बात का इशारा दिया कि हमारे बहुत से लोग हो सकता है कि वो कल के इजलास में ना आए। 172 वोट चाहिए एतमाद का वोट हासिल करने के लिए इमरान खान साहब को। देखना यह है कि आज जितने अरकान उनके साथ हैं क्या वो एतमाद का वोट इमरान खान साहब को देंगे या नहीं देंगे। दूसरी चीज ये कि जो अपोजिशन के अरकान है क्या उनमें से कुछ लोग कल आकर PDM की असलियत और हकीकत खोलेंगे या नहीं खोलेंगे। आज यानी कि अब से 3 घंटे बाद ये इसकी हकीकत खोलेंगे या नहीं खोलेंगे, क्योंकि कल MQM के वफ़द से, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के वफ़द से इमरान खान साहब ने खुद मुलाकात की और उसमें उन्होंने बहुत ही ज़्यादा वाज़े इशारे में बात की और उन्होंने कहा कि आपकी क्या डिमांड्स हैं। तो मुस्लिम लीग और डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी की तरफ से ये था कि जो भी कराची के हवाले से जो भी डेवलपमेंट्स हैं उसमें पाकिस्तान मुत्तहदा कौमी मूवमेंट को जो है वो रखा जाए। खैर, उनकी और कोई ख्वाहिश का इजहार नहीं किया गया और इसके नुकात भी नहीं आया। मगर जो असल जो मुलाकात हुई थी वो DGISI और आर्मी चीफ से मुताल्लिक हुई थी और उन्होंने इस बात का इशारा दिया था कि अगर तो उनको नो कॉन्फिडेंस का वोट मिलता है तो फिर वो सदारती निज़ाम के ऊपर भी ये बात हो सकती है कि सदारती निजाम आएगा तो फिर किस तरीके से निजाम चलेगा मुल्क का और अपोजिशन पार्टीज का क्या हाल होगा। और उन्होंने ये भी कहा कि एतमाद का वोट मिलेगा तो फिर उसके बाद अपोजिशन पार्टीज में जो मौजूद करप्शन की जो जड़ें हैं, माफियाज के जो रखवाले हैं, उनके खिलाफ ऑपरेशन किया जाएगा और सख्त तरीन एक्शन लिया जाएगा। साथ साथ जो फोर्सेस हैं उनकी पूरी सपोर्ट उनको दरकार है, क्योंकि आपने देखा कि मुतादिद बार DGISPR ने आकर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस किए और उन्होंने बताया कि हमारा हुकूमत से क्या ताल्लुक़ है। हम इस बहस में पढ़ना ही नहीं चाह रहे कि हुकूमत इस वक्त क्या करना चाह रही है फ़ौज के साथ। फ़ौज ने अपना एक स्टांस पेश किया कि हम जो है वो रिलीफ वक्त में जब भी हमें हालिया हुकूमत चाहे किसी की भी हो वो हमें कॉल करती है तो हम आते हैं और आवाम की खिदमत के लिए आते हैं। हम किसी की ज़ाती पसंद नापसंद के ऊपर किसी पार्टी से रिलेट नहीं करते, हम पाकिस्तान की आवाम के लिए काम करते हैं। ये बात हो गई। इस वक्त
اپوزیشن پارٹیز کی طرف سے متعدد بار فوج کو آڑے ہاتھوں لیا گیا، اداروں کو آڑے ہاتھوں لیا گیا، اور متعدد ایسے مواقع پہ فوج کا نام لیا گیا جہاں پر لینا صحیح نہیں تھا۔ بہت سے ایسے معاملات میں ان کو شامل کیا گیا جن سے ان کا تعلق نہیں تھا۔ خیر یہ ایک الگ بحث ہے، مگر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت سینٹ کے الیکشن کے بعد عمران خان صاحب کا نیا چہرہ قوم کے سامنے آ رہا ہے، اور اس وقت یہ تبدیلی ضروری تھی کیونکہ اتنے موجود عناصر جو مافیاز پہ بلیو کرتے ہیں اور مافیاز کا حصہ ہیں وہ کیا کر رہے ہیں۔ اصل جو ان کا مقصد تھا انہوں نے سینٹ کے الیکشن میں بھی دیکھ دیا۔ انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے سب سے پہلے تو ان لوگوں کو خریدا جن میں ہلکی سی بھی لچک تھی۔ عمران خان نے ایک کام بڑا زبردست کیا، اس بات کا عوام کو شاید اندازہ ہی نہیں کہ اس نے اپنے ایم پی اور ایم این ایز کو 2 سال کے عرصے تک جو ہے فنڈز ہی الاٹ نہیں کیے۔ اور فنڈز کون سے؟ جو ان کے پرائیویٹ فنڈز تھے۔ اس نے ایک کلیکٹیو بورڈ بنایا جس میں انہوں نے ہر علاقے کی پوری ریکی کی اور جہاں پہ ان کے ڈیولپمنٹ ورک آؤٹ تھے اس کو پلان کام کیا۔ اس میں ایم پی اور ایم این اے کا کام نہیں تھا، صرف اور صرف وہ ڈائیگنوز کر سکتا تھا، وہ انڈیکیٹ کر سکتا تھا کہ اس کے علاقے میں کون کون سے کام ہونے ہیں۔ مگر ہم نے دیکھا کہ وہ ایم پی اور ایم این اے مایوس ہو گئے جو پرانی اور سابقہ حکومتوں سے تعلق رکھتے تھے اور صرف تبدیلی کا نعرہ لگا کر آئے تھے، یعنی کہ سمجھ لیں کہ بیگن تھے، کبھی ادھر ڈولنا کبھی ادھر ڈولنا۔ تو اس بار ان کی بھی حقیقت سامنے آ گئی۔ دوسری چیز یہ بھی دیکھی ہم نے کہ جو پیسہ بنانے آئے تھے ان کے لیے پیسہ تو تھا ہی نہیں۔ عمران خان نے تو 2 سال بعد جو ہے ایم پی اور ایم این ایز کو فنڈز الاٹ کیے۔ اس بات کا واضح اشارہ ہے کہ اس وقت کرپشن بالکل بھی نہیں ہو پائی، اور جس کا منہ بولتا ثبوت یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ساری جماعتیں ایک ساتھ ہو کر ایک کے خلاف اکٹھی ہو گئیں۔ آج سے پہلے تو کبھی بھی نہیں ہوا۔ اب جو یہ کل جو اعتماد کا ووٹ ہے، صدر مملکت جناب عارف علوی صاحب نے آخر کیوں یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا کہ عمران خان جو ہیں وہ اعتماد کا ووٹ لیں؟ وہ اسی وجہ سے لیں کہ ان کو یہ قوم کو بتانا تھا کہ اس وقت بھی ان کے پاس واضح میجورٹی ہے، اکثریت ہے، اور وہ قومی اسمبلی سے جو ہے وہ اعتماد کا ووٹ لیتے ہیں۔ اور کل اگر نو کانفیڈنس کا ووٹ ملا تو عمران خان، یہ تو آپ کو بتا دے کہ صدارتی نظام کی تو بریکنگ نیوز ہے، اس کے بعد جو کرپشن مافیا ہے ان کو پھر آپ سوچ لیں کہ کسی طور کی بھی جو ہے چھوٹ نہیں ملے گی۔ پھر نیب کے اوپر ریٹ ہوگی کہ نیب واضح ثبوت کیوں نہیں جمع کر پا رہا ہوتا۔ ای سی پی کے اوپر ریٹ ہوگی کہ جب ان کے پاس چیلنج تھا، ان کے پاس موقع تھا، تو انہوں نے کیوں سپریم کورٹ میں اس طرح کا اقدام نہیں کیا۔ کیا آئین سے بڑھ کے کوئی چیز ہے؟ آج بھی ان کے اعلامیے کا جو ای سی پی نے جو کہہ لیں کہ نیشنل اسمبلی کے جو اراکین نے پریس کانفرنس کی تھی اس کے اوپر انہوں نے بیان دیا تھا اور کہا تھا کہ ہمیں ای سی پی میں بڑے شدید تحفظات ہیں، تو انہوں نے اعلامیہ جاری کیا کہ ہم آئین سے ہٹ کے کوئی کام نہیں کر سکتے۔ تو آئین میں تو اس بات کی اجازت ہے کہ اگر آپ کو لگے کہ کہیں پہ کوئی کلپریٹ ہے یا کوئی مس ہینڈلنگ ہو رہی ہے تو آپ اسے عیا کریں، مگر آپ نے تو اور ان کو سپورٹ کیا، جس کے بعد یہ منظرنامہ آیا کہ آپ نے دیکھا کہ لوگ بکے اور بک کے کام ہوا۔ اس وقت پی ڈی ایم میں ہی ایک اور پھڈا جنم لے رہا ہے جس میں کہا جا رہا ہے کہ کیا مولانا غفور حیدری صاحب جو ہیں وہ چیئرمین سینٹ ہوں گے یا پھر یوسف رضا گیلانی۔ دیکھتے رہیے گا، اس کے بارے میں بھی آپ سے 3 گھنٹے بعد آپ کو اپڈیٹ دیں گے، کیونکہ جے یو آئی ایف کی طرف سے ایک اعلامیہ جاری ہونے والا ہے جو کہ پی ڈی ایم کی حقیقت کھول دے گا اور بتا دے گا کہ یہ عمران خان کو ہٹانے کے لیے سارے ایک ہوئے تھے یا پھر کوئی اور مسئلہ تھا۔ دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز، آپ کو ہم 3 گھنٹے بعد ایک اپڈیٹ دیں گے جس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس وقت عمران خان صاحب صدارتی نظام کی طرف جا رہے ہیں یا پھر یہ وزیر اعظم رہیں گے اور اس بار وزراؤں کی کرسیاں چینج ہو۔ شکریہ۔